अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, वेलकम टू आईना न्यूज़ विद मोहम्मद यूनुस अली नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज क्रिकेट पे तो बात होगी, लेकिन उससे पहले एक सेगमेंट करना पड़ेगा जिसमें हमने अपने हकाम बाला को, इख्तियारान को एहसास दिलाने के लिए कुछ बातें करेंगे। सबसे पहली बात यह है कि जो अदारे के वारसान हैं या कोई भी ऐसी अपना लेट्स सपोज हमारी क्रिकेट टीम है, तो उसमें जो इख्तियारान है, जब उनको एहसास नहीं है, जब उनके अंदर ये एहसास नहीं पाया जाता कि ये एक पाकिस्तान की टीम है, ये एक मुल्क की टीम है और इसको जो रन किया जाएगा वो अवामी अमंगू के मुताबिक रन किया जाएगा, बजाय कि हम अवाम या हम मीडिया सेगमेंट जो है उनकी इस हट दर्मी को देखते हुए चुप कर जाएं और वो जो है वो अपनी सेटिस्फेक्शंस जो है वो अपने अदारों में या अपने किसी भी लेवल पे जो है अपनी सेटिस्फेक्शन को पूरा करने के लिए अपनी ही जो उनके मनफी किरदार हैं उनमें मशगूल रहें। तो उससे कहीं बेहतर है कि मीडिया ही जो है उन सवालात को बार बार जो है वो स्क्रीन पे लेकर आता रहे, तो तब ही एक वक्त आएगा कि इनको एहसास दिलाया जाएगा कि इन्होंने इन अदारों में रह के जो कुछ भी परफॉर्म करना है वो अवाम की अमंगों के मुताबिक करना है। नाज़रीन, यहाँ पे लेट्स सपोज पाकिस्तान जो है वो उसको हम एक अगर कौमी गुलिस्तान कहें और उसकी जो आबियारी है वो अवामी जो किरदार है उससे होनी है, और किसी भी मुल्क की जो अप्रोच है, किसी मुल्क की जो वेटेज है, वो आप यूं अगर चेक कर सकते हैं कि उसका जो रिप्रेजेंटेटर है उनके अंदर कितना डिसिप्लिन पाया जाता है, उनकी अप्रोच क्या है, या जो रिप्रेजेंटेटर जो है वो सिलेक्ट किया गया किसी मुल्क को जो है रिप्रेजेंट करने के लिए, तो उसका क्या आउटलुक है, तो उससे एक मुल्क की जो है वो वेटेज पता लग जाती है। एक मुल्क की जो है क्या उस मुल्क के अंदर जो है वो किस किस्म का रूल चलता है वो सारा पता लग जाता है। तो इसी तरह एक बड़ी मशहूर एग्जांपल है कि किसी मुल्क का अगर आपने निज़ाम चेक करना हो तो उसका ट्रैफिक सिस्टम चेक कर लें, या फिर आप उसका जो लिटरेचर सिस्टम है वो चेक कर लें, या आप उसके साइंसी अलूम चेक कर लें, या आप उसकी जो खेलों का मैदान है उसको चेक कर लें, तो उसमें लोग जो है वो कितनी एनर्जी के साथ खेल रहे हैं और किस अप्रोच के साथ खेल रहे हैं, और जो है वो अपनी खेल के साथ या अपनी जो एक प्राइड है उसके साथ कितना कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक आउटलुक देती हैं जिससे जितने भी नोटिस लोग होते हैं, जो चीज़ें नोटिस कर रहे होते हैं, वो किसी मुल्क की जो है वो उससे जो है वो अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इस मुल्क की कितनी वेटेज हो सकती है। तो यूँ इस तरह इंटरनली तो पाकिस्तान जो है वो एक बड़ा जो है वो नेगेटिव शोहरत रख रहा था। तो अब इसके साथ साथ जो हमारे ग्लोबल रिप्रेजेंटेटर हैं वो भी जो है वो कोई कसर नहीं छोड़ रहे, जो है वो इन अदारों से, इन क्रिकेट टीम से वो बहुत ज़्यादा जो है वो उन्होंने अपने असासा जहात बना लिए हैं, और वो उन्होंने इतनी दौलत इकट्ठी कर ली है कि अब उनको जो है वो यूँ कह सकते हैं कि वो उनको नेशनल टीम की भी कोई परवाह नहीं है, उनमें सेलेक्ट किया जाए या ना किया जाए। इनके इतने इतने बड़े जो है वो कॉन्टैक्ट हो चुके हैं लीग्स में, इतनी इनको शोहरत मिल चुकी हुई है, और पाकिस्तान क्रिकेट टीम को भी जो है ये नहीं छोड़ रहे, और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ जो है वो भरपूर जो है वो एक उसके ऊपर जितना दबाव डाल सकते हैं वो दबाव डाल रहे हैं और खुद के बेनिफिट्स हासिल कर रहे हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं क्रिकेट की। तो पाकिस्तान इंडिया का जो 14 अक्टूबर 2023 को क्रिकेट वर्ल्ड कप का कंपटीशन हुआ, जिसमें जो है वो एक बड़ी प्रोमिनेंट जो विन है वो गेन की है इंडिया ने, और पाकिस्तान को बड़ी शर्मनाक शिकस्त हुई है। तो इसकी जो हम तनकीद कर रहे थे, तो हम पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान क्रिकेट टीम के ऊपर आईना टीवी के तवसत से जो क्रिटिसाइज कर रहे थे वो डिफीट से पहले कर रहे थे, लेकिन जो है वो हमारे टीवी पे जो लोग बैठे हुए थे वो अपने ऊपर तनकीद देने से बचने के लिए जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम की तारीफ कर रहे थे, बस हर चीज़ की तारीफ कर रहे थे। लेकिन हम आईना टीवी के तवसत से, प्लेटफॉर्म से आपको बार बार बता रहे थे कि ये टीम जो है वो ग्रीड बेस पे खेल रही है, ये अपने जो मतलब वो हैं रिकॉर्ड्स उनको जो है वो इकट्ठा करने के लिए कर रही है। तो नाज़रीन, जब मैच हुआ पाकिस्तान हारा, तो आपने देखा कि बड़े बड़े जो इंटरनेशनल आइकॉन्स हैं उन्होंने जब पाकिस्तान के ऊपर तनकीद की तो उन्होंने यही तनकीद की पाकिस्तान के ऊपर कि पाकिस्तान जो है वो एक ग्रीड होके खेल रहा है। उसकी एग्जांपल जो कुलदीप यादव हैं, जो इंडियन टीम के स्पिनर्स हैं, जब उनसे मैच के इंटरवल में एक इनिंग के इख्तिताम पर जब उनसे वो बाउंड्री के ऊपर कॉर्नर पे जब इंटरव्यू करते हैं शार्ट सा, तो वहाँ पे उनसे पूछा कि वो मैच के बारे में क्या कहेंगे, तो उन्होंने ये कहा
کہ جب ہم بولنگ کر رہے تھے، ہمارا جو 21 سے 30 اوور کا اسپیل چل رہا تھا، تو اس میں جو ہے وہ بال کے بولنگ کرنا بڑا مشکل ہو رہا تھا۔ پاکستان کے جو سیٹ بیٹسمین تھے بابر اعظم اور محمد رضوان، وہ بالکل بھی چارج نہیں لے رہے تھے۔ اس وقت بال اتنا سوئنگ نہیں ہو رہا تھا، اور کلدیپ یادو کا کہنا ہے کہ مجھے جو ہے وہ بولنگ کرنے میں مسئلہ ہو رہا تھا۔ اگر میں پیچھے بال کرتا تو مجھے جو ہے وہ جو بیٹسمین ہے وہ اٹیک کرتا، اگر میں آگے کرتا تو آگے بھی میری بالنگ گر نہیں رہی تھی اور سوئنگ مل نہیں رہا تھا۔ تو ناظرین، ہم نے اپنے لاسٹ پروگرام میں تبصرہ کرتے ہوئے آپ سے یہی کہا تھا کہ لیگ اسپنر جو ہوتا ہے وہ سٹارٹنگ میں ان کو جو ہے وہ بولنگ کرنے میں مسئلہ ہوتا ہے 1-2 اوور، اور اگر وہ یوز ٹو نہ ہو تو جو ہے وہ اتنے بڑے میچ میں بولنگ نہیں کر سکتا۔ تو کلدیپ یادو جو ہیں وہ اتنے بڑے اسپنر ہیں، اور بابر اعظم اور جو محمد رضوان ہیں وہ اتنے بڑے جو ہے وہ اسٹرائکر بھی نہیں ہیں، تو ان کے سامنے بولنگ کرتے ہوئے لیگ بریک کو مسئلہ ہو رہا تھا۔ تو جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیں کہ پھر بھی انہوں نے کوئی چارج نہیں لیا۔ اگر بابر اعظم اور محمد رضوان جنہوں نے آلموسٹ کل ملا کے 20 سے 22 اوور جو ہے وہ پوری اننگ کے کھیل لیے، لیکن انہوں نے اتنا سلو اننگ کھیلی، اور جو ہی بابر اعظم کی اپنی 50 جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتی ہے تو پھر وہ کٹ کھیلنے جاتے ہیں محمد سراج کو، اور محمد سراج جو ہیں انہوں نے بال کو جو ہے وہ ہلکا سا آف کٹر دیا ہوا تھا، اور چونکہ وہ سیدھا بال نہیں تھا تو بابر اعظم جو ہے وہ کٹ کھیلنے میں کامیاب نہ ہوئے، اور انہوں نے وہاں پہ اپنی وکٹ گنوا بیٹھے۔ بابر اعظم اور محمد رضوان جو ہیں وہ کافی دیر سے کریز پہ تھے، انہوں نے ویل سیٹ تھے، اور انڈین بولرز کا کہنا ہے کہ ایک سیٹ ہونے کے باوجود بھی وہ چارج نہیں لے رہے تھے۔ اپنے اسپیل کو کامیاب کرنے میں ہم نے بابر اور رضوان کی جو سلو اپروچ تھی اس کو ہم نے یوز کیا۔ اسی کے بعد پھر جب میچ کمپلیٹ ہوا تو ہاردک پانڈیا جو ہے، جب ان سے انٹرویو ہوا تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ میچ کے بارے میں کیا کہیں گے، تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ جو ہے بابر اور رضوان کی جو بیٹنگ تھی وہ ہمارے لیے بڑی سازگار ثابت ہوئی۔ اس وقت بال جو ہے وہ اتنا سوئنگ نہیں ہو رہا تھا، اور اس وقت رنز کرنے ایزی تھے۔ تو پھر ہماری جو میچ کے دوران ایک اسمال میٹنگ ہوتی ہے، اس میں ہم نے کہا کہ ابھی تک ہم نے رنز کنٹرول کیے ہوئے ہیں 30 اوور تک، اب جو ہے کہ اب آگے جا کے کہیں بھی جب ہمیں ایک وکٹ مل جائے گی تو ہم نئے آنے والے بیٹسمین کو، اب جو سچویشن ہو رہی ہے بال تھوڑا سوئنگ ہونا شروع ہو گیا، تو اب ہم جو ہے وہ نئے بیٹسمین کو بالکل بھی ٹائم نہیں دیں گے۔ جی تو ناظرین، یہ وہ تبصرہ تھا جو ہم تھرو آؤٹ جو ہے وہ پیش کرتے آ رہے تھے آپ کو، اور جو ہے اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے ساتھ وہی ہوا۔ جی تو ناظرین، یہ تو تھا پاکستان انڈیا کے میچ کا تبصرہ، اور ہم نے یہاں پہ پاکستان انڈیا کے میچ کی جو ٹاپ سٹوریز تھی وہ بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کی، اور جو پاکستان کرکٹ ٹیم کے اختیاران ہیں ان کو احساس لانے کے لیے بھی ہم نے جو ہے وہ سارا ایک جو سنیریو ہے وہ بیان کیا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اگر افغانستان ورسز انگلینڈ بات کریں تو انگلینڈ کی ٹیم کل پھر جو ہے وہ ایک لو سکور پہ آؤٹ ہو گئی، رنز کا تعاقب نہ کر سکی، اور ان کو جو ہے وہ ایک بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن یہاں پہ ایک چیز جو انگلینڈ کے حق میں آپ بات کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ انگلینڈ کی بورڈ کی پالیسی ہے کہ بھلے میچ ہار جائیں، کوئی بھی پلیئر جو ہے وہ سلو کھیلنے کا، آہستہ کھیلنے کا استحقاق نہیں رکھتا۔ تو اس لیے جو انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم ہے انہوں نے یہ پرائڈ بھی، وہ جس طرح سے کرکٹ کا پرائڈ ان کے پاس ہے کہ کرکٹ انہوں نے ایجاد کی، اور بھی اس میں انہوں نے کس طرح کی جو ہے وہ ایک انوویشن لے کے آئے، تو یہ انوویشن بھی وہ اپنے پرائڈ میں لے کے جانا چاہتے ہیں۔ اس وقت قومیں جو ہیں وہ پرائڈ کے لیے کام کر رہی ہیں، ہماری تو ابھی کرکٹ ہی سیدھی نہیں ہوئی، دنیا جو ہے وہ کرکٹ سیدھی کر کے، کرکٹ پلے کر کے، اس سے گین کر کے اب پرائڈ کی طرف جا رہی ہے۔ ناظرین، انگلینڈ جو ہے وہ ایک اپنے پرائڈ کو جو ہے وہ گین کرنے کے لیے تیز کرکٹ کھیلتے ہیں، وہ ان کو میچ ہارنے کا ڈر نہیں ہے۔ یہی انگلینڈ ہے جس کو یہ بھی پرائڈ حاصل ہے کہ جس نے ایک دن میں جو ہے وہ پاکستان کے خلاف پاکستان کے ہوم گراؤنڈ پہ 500 رنز لگائے تھے ایک دن میں 5 روزہ ٹیسٹ میچ میں۔ عموماً ٹیمیں جو ہیں وہ 250 سے 300 کے درمیان رنز کرتی ہیں، اگر تھوڑا سا مزید تیز کر لیں، اپنا گیئر اپ کر لیں تو وہ 300 سوا 300 ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ ایسی ٹیم نکلی جس نے کرکٹ کو جو ہے وہ کرکٹ کی ہسٹری کو بدل دیا، کرکٹ کے ڈائنامکس ہی بدل دیے۔ جب آپ پاکستان جیسی جو بالنگ کے خلاف، پاکستان کی بالنگ کی جو لیگیسی ہے، پاکستان کی بالنگ کی جو شہرت ہے وہ آسمان کو چھوتی ہے، تو پاکستان کو انہوں نے ایک دن میں جو ہے وہ 500 رنز جو ہے وہ ہٹ کر دیے۔ یہاں پہ انگلینڈ اگر ہارا ہے تو یہاں پہ وہ جواز دے سکتے ہیں کہ وہ ایک پرائڈ حاصل کرنے کے لیے، یا پھر ان کی ایک جو ہے وہ اسٹریٹجی کا حصہ ہے کہ انہوں نے سلو نہیں کھیلنا، تو اس لیے وہ کسی ٹارگٹ پہ، کسی اسٹریٹجی پہ کام کر رہے ہیں۔ لیکن اگر کوئی ٹیم اسٹریٹجی پہ بھی کام نہ کر رہی ہو اور پھر بھی اس طرح کا کھیل پیش کر رہی ہو، جو پہلا میچ انگلینڈ ہارے وہاں پہ بھی وہ تیز کھیلتے رہے اور 280 سم تھنگ کیا انہوں نے، اور جب دوسرا میچ آیا تو پھر انہوں نے
बांग्लादेश को जो है वो 350 किया, लेकिन वो जीत गए, बांग्लादेश को चेस करने में उन्होंने नाकाम किया। अब अगर तीसरा मैच उन्होंने खेला है अफगानिस्तान एक छोटी नेशन के खिलाफ, तो यहाँ पे हार जाना जो है वो एक जो है वो रेपुटेशन को जो है वो डिस्प्लेस करता है, लेकिन उन्होंने अपनी पॉलिसी को मेंटेन किया, अपनी पॉलिसी को फॉलो किया, और उन्होंने जो है वो इनोवेशन पेश करने के लिए वो तेज ही खेलते रहे। उन्होंने शिकस्त की परवाह किए बगैर जो है वो एक अपना जो प्लान था, अपनी जो स्ट्रेटजी थी, उसको उन्होंने हाथ से नहीं छोड़ा। तो ये टीमें हैं, अगर आप इस तरह की अग्रेसिव सोच के साथ आते हैं, अपनी नेशन को भी जो है लुत्फ़अंदोज़ करते हैं, क्रिकेट की दिलचस्पी और क्रिकेट की जो सनसनी है उसको नुक्ता अरूज पे ले जाते हैं, से जो जितने भी दुनिया भर के क्रिकेट शायकीन हैं वो क्रिकेट से जो है वो लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। और प्लेयर्स की जो एनर्जी है, प्लेयर्स का जो एक अप्रोच है, प्लेयर्स की जो एक क्रिकेट के साथ जो उनकी इनोवेशन के ऊपर जो काम कर रहे हैं, वो सारी जब फैंस को नज़र आ रही होती है तो वो टीमों को सपोर्ट करते हैं और वो ऐसी हार की परवाह नहीं करते। वैसे भी जो क्रिकेट है इट इज़ ओनली अबाउट टू फन, नॉट अबाउट टू बिजनेस। ये बिजनेस बाद में आती है, हार जीत बाद में आती है। सबसे पहले आपने क्रिकेट के अंदर सनसनी पैदा करनी होती है, दिलचस्पी पैदा करनी होती है। लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान क्रिकेट टीम को जो है वो अपने आप को आज की एरा की जो क्रिकेट है उसके अकॉर्डिंग जो है खुद को मीट करने के लिए पाकिस्तान को 10-20 नहीं, 30 नहीं, 40 नहीं, 50-60-70% जो है अपनी क्रिकेट इंप्रूव करनी पड़ेगी, और तब जाके पाकिस्तान जो है वो आज की एरा की क्रिकेट को जो है वो मीट कर सकता है। नाज़रीन, ये क्रिकेट का तबसरा और जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम और पाकिस्तान के जो हकाम बाला हैं उनको एहसास दिलाने के लिए आज का जो प्रोग्राम आईना टीवी के तवज्जुह से आप देख रहे थे। आप लोगों से गुजारिश कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को अपनी गिरदनवाह में और अपने सोशल डोमेन पर लाजमी शेयर करें, ताकि पाकिस्तान के अंदर ये जो मैसेज है वो बेहतरीन तरीके से फैल सके। इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद यूनुस अली नूर को इजाज़त दीजिए। मिलते हैं अगले अहम प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़।